बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम इस वक्त यहाँ मौजूद हैं मैनचेस्टर में, और यहाँ बरतानिया में भी हक खतीब फ्रॉडिये का कारोबार तबाहो बर्बाद हो चुका है। और यहाँ जो उसके बिजनेस पार्टनर्स हैं, जो हक खतीब के नाम पर यहाँ लोगों को लूटा करते थे और यहाँ से अपना हिस्सा रखने के बाद पाउंड्स भिजवाया करते थे हक खतीब फ्रॉडिये को, अब वो तिल मिला रहे हैं। उनकी जानिब से साजिशें की जा रही हैं। बरतानवी पुलिस को बार बार ईमेल्स की जा रही हैं कि इकरारुल हसन को सिक्योरिटी थ्रेट है, और वो दलील के तौर पर गुजरावाला में जो हम पर इन्हीं बदबख्तों ने हमला किया था उसकी वीडियोस दिखा रहे हैं कि अगर इकरारुल हसन यहाँ इवेंट करेंगे तो इस तरह का कोई हमला इकरारुल हसन पर हो सकता है। और बरतानवी पुलिस ज़ाहिर इस हवाले से हमें अब सिक्योरिटी फराहम कर रही है, जिसकी हमने उनसे दरख्वास्त नहीं की थी। लेकिन ज़ाहिर है यहाँ चूँकि कानून की अमलदारी यकीनी बनाना होता है और यहाँ तमाम लोगों का तहफ़्फ़ुज़ यहाँ की रियासत और हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है, हमारी हुकूमत और हमारी रियासत के बरअक्स। तो तमाम तर साजिशों के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हम 3 इवेंट्स कामयाबी से मुनक्किद कर चुके हैं, और यहाँ के अवाम ने, पाकिस्तानी कम्यूनिटी ने, ओवरसीज़ कम्यूनिटी ने अल्हम्दुलिल्लाह हक खतीब फ्रॉडिये को, इस फितने को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है। तो पहला इवेंट हमने अल्हम्दुलिल्लाह मुनक्किद किया था रोशडेल में, जहाँ ये आया करता था और यहाँ के लोगों को गुमराह करने की कोशिश किया करता था। दूसरा इवेंट अल्हम्दुलिल्लाह मुनक्किद हुआ शेफील्ड में, जहां हक खतीब के यहाँ के जो मैनेजर्स हैं, जो बिजनेस पार्टनर्स हैं, ज़ाहिर अब उनके अलावा कोई और साथ नहीं रहा इस फ्रॉडिये के अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनकी जानिब से बार बार सिक्योरिटी थ्रेट्स की ईमेल करके हमारा वेन्यू 2 बार कैंसिल करवाया गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ भी ऑर्गेनाइजर्स ने फौरी तौर पर एक मुतबादिल वेन्यू का इंतखाब किया, और अल्टीमेटली शेफील्ड में भी एक कामयाब इवेंट अपने अंजाम को पहुँचा। गुज़श्ता रोज़ मैनचेस्टर में एक बहुत शानदार इवेंट मुनक्किद किया गया, भरपूर पज़ीराई की गई इस मुहिम की, यहाँ पाकिस्तानी कम्यूनिटी की जानिब से, पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदगान की जानिब से, अरकान पार्लियामेंट की जानिब से, मेयर्स की जानिब से, काउंसलर्स की जानिब से, और आम लोगों ने भी, पाकिस्तान के जो यहाँ रहने वाले कम्यूनिटी के लोग हैं, उन्होंने भी भरपूर यकीन दिलाया कि वो इस तहरीक में न सिर्फ ये कि हमारा साथ देंगे, बल्कि हक खतीब के ख़िलाफ़ अपने अपने हिस्से का किरदार भी अदा करेंगे। और अबादीन में भी इवेंट होगा, जिसके बाद हम वापस मैनचेस्टर आएंगे, और 8 तारीख को यहाँ फ़लस्तीन के बहनों और भाइयों की मदद के हवाले से एक चैरिटी डिनर है, मैं उसमें भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ शामिल हूँगा। तो ज़रा झलकियाँ देखिए। पहला इवेंट जो हमने रोशडेल में मुनक्किद किया था, आप सब ने उसकी कुछ वीडियोज़ मुलाहिज़ा की थी, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह एक चर्च के हॉल को अलामती तौर पर यहाँ कम्यूनिटी की जानिब से बुक किया गया था। यहाँ जो ऑर्गेनाइज़र हैं माजिद नज़ीर साहब, और वो बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव लेकर चल रहे थे यहाँ माजूर अफराद के हवाले से, मूवमेंट्स ऑफ लाइफ। तो उसके बैनर के नीचे वो इवेंट था, जहाँ माजूर अफराद के लिए एक बहुत ही शानदार प्रोजेक्ट का आगाज़ किया गया। दूसरी जानिब ये बदबख्त हक खतीब माजूर अफराद की मजबूरियों का फ़ायदा उठाता है, यहाँ आता है और जिस तरह से लोग बीमार होते हैं, जो लोग माजूर होते हैं, उनसे लूट मार करता है, उनको आस दिलाकर, उम्मीद दिलाकर, और वो झूठे ड्रामे दिखाकर जो इसने पाकिस्तान में प्रोड्यूस किए होते हैं। यहाँ इसको किसी को व्हील चेयर से उठाने की हिम्मत नहीं हुई, किसी का जिन निकालने की हिम्मत नहीं हुई तमाम तर इवेंट्स के दौरान। तो बदकिस्मती से ये सारे ड्रामे हक खतीब फ्रॉडिया पाकिस्तान ही में कर सकता था, लेकिन लूट मार यहाँ बहुत ज़्यादा किया करता था, यहाँ से बहुत सारी दौलत लूट कर ले जाया करता था। तो ये जो शेफील्ड का इवेंट था, उसकी भी मैं चाहता हूँ कि कुछ झलकियाँ आप मुलाहिज़ा कीजिए। बावजूद इसके कि इसके बिजनेस पार्टनर्स और मकामी मैनेजर्स ने सिक्योरिटी थ्रेट्स का बहाना बनाकर ईमेल्स करके 2 बार हमारा वेन्यू कैंसिल करवाया, और 11th आवर पर, बिल्कुल आखिरी टाइम पर हमने तीसरा वेन्यू बुक किया, और अल्हम्दुलिल्लाह शेफील्ड और उसके अतराफ़ के लोगों ने भरपूर तौर पर हमारी हिमायत का ऐलान किया। आप इस बहुत सारे अहबाब जानते हैं, पीर हक खतीब और शुफ के लिए जो आपने बेहतरीन काम किया। आपका ये जो प्रोग्राम है शुफ के खिलाफ, इसने तो हमारी आंखें खोली हैं। मैं तो इन्हें मुजाहिद आज़म समझता हूं। अल्लाह इनको लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, हम सब की दुआएं इनके लिए। बहुत बहुत इसको इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम ज़मीन बोस कर देंगे ना, अगर सब मिलके। हमारी दुआ आपके साथ है। आपकी दुआ है तो और अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता रोज़ मैनचेस्टर में भी वहाँ की कम्यूनिटी की जानिब से, उलमा की जानिब से, मजहबी शख्सियात की जानिब से, मुंतखब अरकान पार्लियामान की जानिब से
میئرز اور کونسلرز کی جانب سے مقامی صحافیوں کی جانب سے حق خطیب فتنے کے خلاف اس تحریک میں شامل ہونے اور ہماری بھرپور حمایت کا اعلان کیا گیا، اور اپنی بے مثال اور بے پناہ محبتوں سے ہمیں نوازا پاکستانی کمیونٹی نے جو کہ مینچسٹر میں مقیم ہے۔ قابل احترام بھائی جناب سید اقرار الحسن بھرپور تالیوں سے استقبال کیجیے گا۔ ایمان فروشی، دین فروشی اور حق فروشی نہ کرو، یعنی دین کے نام پر ذاتی مالی سماجی فائدہ نہ اٹھاؤ۔ حدیث قدسی ہے کہ ایسے لوگ ہم میں سے نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شدید عذاب ہے ان کے لیے شوبدہ بازی، جن ناطق ٹوٹکوں سے اصل حقیقت کو چھپا کر فراڈ کر کے عذاب جہنم کے خریدار نہ بنو۔ بھرپور تالیوں سے کھڑے ہو کے استقبال کیجیے ون اینڈ اونلی سید اقرار یار ایسا ڈرامے باز کہ جو منہ سے کیلے نکال رہا ہے، جو آنکھ سے چیلے نکال رہا ہے، جو یوں مداری پن کر رہا ہے، وہ صفر سرار ختم نبوت ہے۔ میری نظر سے ایک ولاگ گزرا ان کا، اور اسے میں کلیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اقرار الحسن اس وقت یو کے ٹور پہ ہیں اور وہ چرچوں میں جا رہے ہیں، تو ایسی غلط انفارمیشن کو انکاؤنٹر کرنا چاہیے۔ انہیں شاید یہ سمجھ نہیں ہے کہ یہاں پہ چرچوں میں بھی مسجد ہے، یہاں پہ چرچوں میں بھی اسلامک سینٹر ہے۔ میں سید پریس کلب پاکستان یو کے چیئرمین اور باقی تمام جرنلسٹ کی طرف سے ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اس آواز کو، اس جھنڈے کو لے کر ہم آگے چلیں گے۔ آپ جو کام کر رہے ہیں انتہائی خطرناک، جو وقت حکومت ہے یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ ایسے جو شبہ باز۔ جب پروگرام کا آغاز ہوا، جب نے اس کو اناؤنس کیا، چف سرکار کے جو پیڈ یہاں پہ ورکرز ہیں انہوں نے بڑا ہمیں تنگ کیا۔ 2 تو اریسٹ ہوئے، رات 1 بجے تک کالز آتی تھی کہ آپ آگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ جال ساز ہے پاکستان میں حق خطیب نام کے، انہیں ہم سب جو ہے نا وہ شف کے نام سے جانتے ہیں۔ وہ شف کے ذریعے علاج ہو جاتا ہے، لوگوں کو ویل چیئر سے کھڑا کر دیتے ہیں کہ لوگوں کی جان لے رہے ہیں۔ وہ ان کو منع کر کے کہ جی آپ ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے، آپ ہسپتال نہیں جائیں گے، بہت سارے لوگوں کو قتل کر دیا انہوں نے۔ پاکستان کے ساتھ ساتھ ان کا جو یہاں پہ دھندا ہے اس کو بھی بند کرنا بہت ضروری ہے۔ تو جناب انشاءاللہ العزیز یہ تحریک یہاں بھی جاری رہے گی، پاکستان میں بھی جاری رہے گی، اور ہم انشاءاللہ العزیز ہر وہ دکان بند کریں گے جہاں سے حق خطیب لوگوں کے ساتھ لوٹ مار کر کے اپنی اربوں روپے کی جائیدادیں بنا رہا تھا۔ آپ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، اور آپ سب کا بالخصوص جو برطانیہ میں مقیم پاکستانی ہے، میں آپ سب کی محبتوں کا، آپ سب کی سپورٹ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہ وضاحت ایک بار پھر کہ یہ ایونٹس جو فتنہ حق خطیب کے حوالے سے منعقد کیے گئے، الحمدللہ یہ سب اپنی مدد آپ کے تحت تھے۔ مقامی کمیونٹی نے ان ہالز کا انتظام کیا، وہاں کھانے کا انتظام کیا، میں نے اپنے ٹکٹ کا انتظام کیا، اور ہم سب نے مل کر اپنے حصے کی شمع روشن کی۔ لیکن جو 8 کا ایونٹ ہے ہمارا یہاں مینچسٹر میں، جس کے حوالے سے اس کے کچھ چیلے یہ بات بھی کہہ رہے تھے کہ جی اس کا ٹکٹ ہے، تو وہ یہاں ایک چیریٹی ڈنر ہے فلسطین کے مسلمان بہنوں اور بھائیوں کے لیے، وہ اس تحریک سے الگ ہے، اور اس میں بھی انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے کہ لوگوں کو شعور دیں اس حوالے سے، لیکن فوکس ہوگا کہ جو فلسطین کے بہن اور بھائی ہیں جو اس وقت مظلومیت سے گزر رہے ہیں، جو اس وقت درد اور تکلیف سے گزر رہے ہیں، ان کی تکالیف کم کرنے کے لیے پاکستانی کمیونٹی کو تھوڑا سا موبلائز کریں، اور ہم سب مل کر انشاءاللہ العزیز فلسطینی بہنوں اور بھائیوں کی بھی مدد کر سکیں۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ العزیز پاکستانی کمیونٹی، برطانیہ میں مقیم اوورسیز پاکستانی اسی طرح سے ہمارا ساتھ دیتے رہیں گے۔